वज़ाइफ के लिए वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हाज़ा बलागुल लिन्नासि वलियुनज़रू बिही वलियअलमू अन्नमा हुवा इलाहुन वाहिद वलियज़्ज़क्कर उलुल अलबाब। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन आयात के अंदर कुरान हकीम के शान नज़ूल का सबब बयान किया कि कुरान पाक हमारे सामने किस वजह से नाजिल हुआ। इस आयत के मुताल्लिक़ बाज़ मुफस्सिरीन ने बहुत अहम बातें बयान फरमाई हैं, लेकिन इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह इसको कुछ और वजूहात के लिए भी, जिनमें अगर इंसान को कोई मसला कुरान पाक का समझ ना आता हो या कोई सबक याद ना होता हो या दीन इस्लाम से शुकूक और शुबहात की वजह से दूरी हो, तो इस आयत को पढ़े और इस पर गौर करे और इसके वजीफ़े को इख्तियार करे। अल्लाह तबारक व तआला शुकूक को, शुबहात को, दीन इस्लाम के मुताल्लिक़ जो शुकूक इसके क़ल्ब में पैदा हैं या सबक याद नहीं हो रहा, दीन की कोई बात कुरान और सुन्नत की समझ नहीं आ रही, तो वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसके लिए सहल आसान फरमा देंगे। चूँकि इससे पहली आयात के अंदर अहले जहन्नुम का जिक्र था, सराबीलुहुम मिन क़तरान व तग़शा वजूहहुमुन नार, और फिर फरमाया था कि ये इसलिए है कि उन्होंने बदअमलियाँ की, उन्हें जहन्नुम का लिबास बनाया जाएगा। अब अस्हाबे जन्नत का और अस्हाबे जहन्नुम का जिक्र इससे पहली आयात में गुजर गया। अब यहाँ अल्लाह ने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया, हाज़ा बलागुल लिन्नास, अब ये जुमला बड़ा जामे है। इमाम सरख्सी रहमतुल्लाह अलैह जो बहुत बड़े इमाम गुजरे हैं, वो ये अल्फाज इस्तेमाल फरमाते हैं कि अगर पूरे कुरान पाक का तर्जमतुल अबवाब कोई नाम रखा जाए, जैसे पूरी किताब का टाइटल नाम होता है और उसके अंदर से खुलासा निकाला जाता है और दो जुमलों में समझ आ जाती है कि इस किताब के अंदर क्या चीज़ है। कोई नावल हो, कोई भी डाइजेस्ट हो, कोई भी चीज़ हो, उसके बाहर उसका जो नाम लोग फिल्मों का भी रखते हैं, तो बंदा एकदम जो है समझ जाता है कि अंदर क्या पूरा मौजू होगा। कुरान हकीम का अगर पूरे कुरान पाक का कोई तर्जुमतुल अबवाब नाम रखा जाए कि जिससे एक जुमले से समझ आ जाए कि कुरान क्यों आया, कुरान पाक क्यों नाजिल हुआ, तो इसका नाम इमाम सरख्सी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं हाज़ा बलागुल लिन्नास, इसका नाम होगा। कुरान तो इसलिए कहते हैं कि पढ़ा जाने वाला है, फुरकान इसलिए कहते हैं कि तमीज करने वाला है हक और बातिल में। इसका नाम कुरान, फुरकान ये रखा गया है, लेकिन इसका नाम अगर तर्जमे के हिसाब से, नुज़ूल के हिसाब से, तर्जमे के हिसाब से रखा जाए तो इसका नाम ये होगा। इसके बाहर बड़े हरूफ में ये लिखा जाएगा, दुनिया का हर बंदा, चाहे वो मशरिक मगरिब शमाल जुनूब कहीं भी रहता है, वो कुरान पाक का ये टाइटल पढ़ेगा, हाज़ा बलागुन लिन्नास, ये पैगाम है, हाज़ा ये बलागुन पहुंचा देने वाला, लिन्नास लोगों तक, ये पैगाम लोगों तक पहुंचाने वाला है। ये लपेट के घरों में रखने वाला नहीं है, ये ऊपर अलमारियों में सजाने वाला नहीं है, ये शादी में लड़की के सर से गुजारने वाला नहीं है, ये अदालतों में कस्में खाने के लिए नहीं है, बल्कि किस लिए है कुरान? हाज़ा बलागुन लिन्नास, ये लोगों तक पैगाम पहुंचाने के लिए है, जो हमने नहीं पहुंचाया। हम यूं ही बैठे हुए हैं। मैं जब बाहर कंट्रीज में जाता हूं और वहां पर 80% काफिर होते हैं, 90% काफिर होते हैं। मैं अभी भी गया तो वहाँ 90% काफिर थे, गैर मुस्लिम थे, और वहाँ मुसलमान चंद। अब वो काफिरों का क्या कसूर है? उनको तो अल्लाह रसूल का पैगाम ही हमने नहीं पहुंचाया, उनको बताया ही नहीं कि कायनात में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अजीम और आखिरी नबी हैं। उनको बताया ही नहीं कि ये कुरान इल्हामी किताब है। अब ये पैगाम उन तक कौन पहुंचाएगा? हिंदू तो नहीं पहुंचाएगा, यहूदी पहुंचाएगा, ईसाई पहुंचाएगा, मजूसी पहुंचाएगा, सिख पहुंचाएगा, कौन पहुंचाएगा? मुसलमान पहुंचाएगा। लेकिन मुसलमान तो सिर्फ इसे फौतकी में पढ़ता है, शादी के लिए खोलता है, कभी अदालत में कसम खाने के लिए खोल लेता है, लेकिन कुरान किसके लिए है? हाज़ा बलागुन लिन्नास, ये लोगों तक पहुंचाने के लिए है। अच्छा, बलाग का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। एक बलाग होता है, एक अबलाग होता है। अबलाग, ज़राए अबलाग, आप लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं ना, सुनते हैं। ये जो पोस्ट ऑफिस है, TCS है, DHL है, ये ज़राए अबलाग है। अब ये मीडिया है, वो एक खबर एक दिन चलाता है, फिर दूसरी खबर वो ले आता है, कहता नहीं पुरानी हो गई। ऐसा ही है ना। अब डाकिया एक आपको लेटर ला के देता है, कहता नहीं अब वो पहुंच गया, अब दूसरा आ गया।
ہر بندہ نئی خبر کی تلاش میں رہتا ہے۔ اللہ نے کہا نہیں، یہ ابلاغ نہیں ہے کہ نئی نئی باتیں آپ کریں، نہیں، یہ بلاغ ہے، یہ ایک بار پہنچانا نہیں ہے۔ ڈاکیہ آپ کو خط دیتا ہے، آگے آپ کی کیا فیلنگ ہے اسے کوئی اندازہ نہیں، بس وہ دے کر چلا جائے گا، اس کا کام ہے پہنچانا، پھینک کے چلے جانا دروازے سے اندر، اسے ابلاغ کہتے ہیں۔ اور جو بلاغ ہے وہ عربی میں کہا جاتا ہے کہ بار بار پہنچانا، بار بار پہنچانا، کہ جب تک بندہ سمجھ نہ جائے۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل کے دروازے پہ بار بار گئے، یہاں تک کہ اس نے ہاتھ جوڑ دیے کہ بس قیامت کے دن میں کہہ دوں گا آپ نے پہنچا دیا، اب نہ آنا۔ تو یہ ہے بلاغ، قرآن کا پیغام، ھذا بلاغ للناس، یہ پیغام ہے قرآن کا، بار بار پہنچے۔ تو لوگ کہتے ہیں تبلیغی جماعت والے پاگل ہیں، بار بار ہمارے دروازے پہ آ جاتے ہیں، بار بار بلے بجاتے ہیں، اس لیے کہ وہ اس آیت پہ عمل کرتے ہیں کہ جب تک تم نمازی نہیں بن جاؤ گے، تمہارا پورا گھرانہ دیندار نہیں بن جائے گا، وہ تو آتے رہیں گے، وہ تو پہنچتے رہیں گے آپ کے دروازے پہ۔ اس لیے اس کو بلاغ، یہ آیت جو ہے انسان کو کہتی ہے کہ اب پیر صاحب، مولوی صاحب کا یہ کام نہیں ہے کہ بس وہ جمعے کے دن تقریر کر کے کہیں میں نے پیغام پہنچا دیا، بلکہ بار بار کہیں، پیچھے پڑیں۔ یہ کام اس دور میں تبلیغی جماعت کر رہی ہے، کوئی درگاہ نہیں کر رہی، کوئی خانقاہ نہیں کر رہی، کوئی تنظیم تحریک نہیں کر رہی ان کے علاوہ، کہ یہ بار بار چلیں، گالیاں بھی سنیں۔ تو اس لیے اس سائٹ پہ عمل اس دور میں صرف یہ جماعت کر رہی ہے، اس سائٹ پر۔ ھذا بلاغ للناس، اور اس کے بعد فرمایا کیوں لوگوں کے پاس بار بار پیغام پہنچانا ہے؟ وَلِيُنذَرُوا بِهِ، تاکہ ان کو ڈر پیدا ہو، سمجھ ان کو آ جائے کہ آخرت کیا ہے، قبر کیا ہے۔ وَلِيَعْلَمُوا، اور ان کو پتہ چل جائے أَنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، کہ ہمارا الہ صرف ایک ہے، مشکل کشا صرف حاجت روا۔ یہ لوگوں کو یقین ہو جائے، لوگوں کا عقیدہ بن جائے، لوگوں کی اصلاح ہو جائے، لوگوں کا یقین مضبوط ہو جائے دین پر، یعنی وہ دیندار بن جائیں۔ بے دین آدمی کہے گا اللہ کئی مشکل کشا ہے، اللہ کے ساتھ اور بھی کوئی حاجت روا ہے، لیکن دیندار جو ہوگا، جس کو صحیح قرآن و سنت کا پتہ ہوگا، وہ کہے گا اللہ کے ساتھ کوئی حاجت روا، مشکل کشا، یہ کہے گا وہ۔ تو اب یہ کہا کہ وَلِيَذَّكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ، تاکہ عقل والوں کو سمجھ آ جائے، شعور آ جائے۔ اب یہ پوری آیت ہے اور یہ پیغام قرآن ہے۔ اب اس آیت کا جو اصل فضیلت ہے اور اس کی جو وظیفہ ہے کہ اگر کسی کو دین کی کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی، وہ شکوک میں ہے کہ کون ٹھیک ہے کون غلط ہے، یا کون سا مسئلہ ٹھیک ہے، کون سا فرقہ ٹھیک ہے، یا قرآن پاک کی کوئی آیت سمجھ نہیں آ رہی، یا سبق یاد نہیں ہو رہا، یا شرح صدر نہیں ہو رہا کسی بات میں، تو آپ یا بیان کرنے سے پہلے اس آیت کو کم از کم 3 بار پڑھ لیں، آپ پہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کھول دیں گے۔ اور جب کسی کو تبلیغ کریں اس سے پہلے 3 بار اس آیت کو پڑھ کے تبلیغ کریں، اللہ اس کے قلب پہ آپ کا اثر جاری کر دیں گے۔ اب یہ چیز سمجھ نہیں آ رہی، اگر کوئی شکوک ہیں، شبہات ہیں، وسوسے ہیں، تو آپ اس آیت کریمہ کے اس حصے کو، یہ سورہ ابراہیم کی آخری آیت ہے، بالکل آخری، اور آخری آیت میں اللہ رب العزت نے جو فرمایا اس حصے کو خالی ھذا بلاغ للناس، ھذا بلاغ للناس، ھذا بلاغ للناس، اس جملے کو 41 بار پڑھ کے پانی پہ دم کر کے 3 دن پئیں، اللہ آپ کو خود رہنمائی کرے گا، آپ کو صراط مستقیم پہ چلا دے گا۔ اور اگر کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی وہ سمجھ آ جائے گی، یاد نہیں ہو رہی یاد ہو جائے گی، اور دماغ آپ کا قوی ہو جائے گا۔ اللہ آپ سے دین کا کام لے گا جیسے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سے لیا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔